अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इस मौजू पे मैं बात करना चाहता हूँ वो शोहर का अपनी बीवी के साथ सलूक कैसा होना चाहिए। जैसा कि मैं इससे पहले बात कर चुका हूँ, जो बीवियाँ अपने शोहर की नाशुक्री करती हैं, नाफरमानियाँ करती हैं, बद अखलाकी करती हैं, यहाँ तक कि हाथ भी उठा देती हैं, इस पर मैं बात कर चुका हूँ। और मैंने उस वीडियो में कहा था कि मैं शोहर का बीवी के साथ सलूक कैसा होना चाहिए, मैंने उसमें ये कहा था कि मैं ये बात करूँगा। तो इंशाल्लाह आज मैं इस पे बात करूँगा कि शोहर को अपनी बीवी के साथ कैसा होना चाहिए। अब हमारे माशरे में देखा जाए तो जो मियाँ बीवी के मामलात हैं, ज़्यादातर आजकल जो हालात चल रहे हैं उसमें बहुत से इख्तलाफात देखने को मिलते हैं, बहुत ज़्यादा इख्तलाफात देखने को मिलते हैं। वजह यही होती है कि आपस में ज़हन नहीं मिलते। वो जो शोहर कह रहा होता है वो बीवी को पसंद नहीं आती बात, और जो बीवी कह रही होती है वो शोहर को पसंद नहीं आ रही होती। इसकी ये बहुत बड़ी वजह ये है कि हम सारी मुस्बत चीज़ें जो होती हैं ना, शोहर बीवी की, बीवी शोहर की, सारी मुस्बत चीज़ों को पीछे कर देते हैं। और एक कोई खामी किसी दोनों में से किसी के हाथ में आ जाए ना, उसको पकड़ लेते हैं और उस पर बहस शुरू हो जाती है। बीवी भी नहीं देखती कि शोहर ने बाकी चीज़ों में मेरे साथ बेहतरीन मामलात किए, इसमें नहीं किया तो मैं थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर लूँ। और शोहर भी ये नहीं देखता कि बीवी ने मेरे सारे मामलात ऐसे किए, अगर एक मामले में उसने मेरे साथ अगर गलत कर दिया तो मैं थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर लूँ। ये बहुत बड़ी वजह है कि हम पॉजिटिव चीज़ों को, मुस्बत चीज़ों को पीछे भूल जाते हैं और एक जो मनफी चीज़ होती है, जो नेगेटिव चीज़ होती है, उसको पकड़कर हम लड़ाई को शुरू कर देते हैं, जिसके असरात हमारे बच्चों पर सबसे ज़्यादा पड़ते हैं। अब आज जो मेरा मौजू है मैं उस पर बात करना चाहता हूँ कि शोहर को अपनी बीवी के साथ कैसा होना चाहिए। अब जो शोहर अच्छे हैं, जो अपनी बीवी के साथ मामलात करते हैं, उनकी ज़िंदगी सुख में है, आप जायज़ सारी उनकी जो मुतालबात हैं अपनी बीवी के माने, नाजायज़ ना माने, अच्छे तरीके से आप उनके साथ मामलात करें। आप जो कमरे की बात है उसको बाहर ना जाने दें। शोहर को चाहिए अपनी माँ की भी इज्जत करे, अपनी बाप की भी इज्जत करे, अपने भाइयों के साथ भी अच्छा सलूक करे, अपने भाभियों के साथ भी अच्छा रहे। लेकिन उसके साथ साथ उस पर यह भी फर्ज है कि वो अपनी बीवी के साथ भी अच्छा ताल्लुक रखे। ये नहीं होगा कि वो अपने घर वालों के पीछे लग के अपनी बीवी को डांटेगा, अपनी बीवी पर हाथ उठाएगा, ऐसा नहीं होगा। अब आप देखें, अब शोहर को चाहिए अब वो घर आए तो वो सारे मामलात को बैलेंस रखे, अपनी बीवी की भी सुने, अपनी माँ की भी सुने, अपने भाइयों की भी सुने, अपने भाभियों की भी सुने। अब बच्चों से जो लड़ाइयाँ होती हैं उन मामलात को भी बैलेंस लेकर चले। अब बीवी जब बीमार हो, शोहर को ये चाहिए कि वो अपनी बीवी की सारी ज़रूरियात को पूरा करे, अच्छे से अच्छा इलाज करवाए। उसको खुराक की ज़रूरत है तो उसको खुराक, अच्छी खुराक मुहैया करे। उसको किसी दवाई की ज़रूरत है तो उसको दवाई पूरी ला कर दे। इस तरह नहीं होगा कि जब वो खुद बीमार हुआ अपनी खिदमत करा ले, और जब बीवी बीमार हो गई तो उसकी तरफ देख भी नहीं रहा। ऐसा तो नहीं चलेगा। उसको अपनी बीवी के सारे मामलात ठीक तरीके से लेकर चलने होंगे। घर के इख्तलाफात हो जाएं तो उसको चाहिए कि कमरे के अंदर अपनी बीवी की बात को सुने, जिस पर बीवी गलत है उसको समझाए, जिस पर बीवी सच्ची है उसका साथ दे। लेकिन इस अंदाज में देख के कोई रिश्ता डिस्टर्ब ना हो, ये आसान काम नहीं है। खासकर जॉइंट फैमिली के अंदर रहते हुए ये आसान काम नहीं है। और जॉइंट फैमिली के नुकसानात मैं अपनी पिछली वीडियो में बता चुका हूं। आपको शादी करके अलग हो जाना चाहिए, इससे पहले कि लड़ाइयाँ ज़्यादा हों और आप दूसरों के पीछे लग के शोहर अपनी बीवी के ऊपर हाथ उठाए या उसको डांटे। उससे पहले अच्छे तरीके से अलग हों। और अलग होने का मतलब लोग ये समझ लेते हैं कि इसने रिश्ता ही ख़त्म कर दिया, हालांकि ऐसा नहीं। आप रेशो उठा के देख लें, जो अलग हो जाते हैं वो खुशी से रहते हैं। आप एक दूसरे के घर दावतें रखें, हर हफ्ते रखें। एक भाई दूसरे भाई को बुलाए, दूसरा भाई तीसरे भाई को बुलाए, सब अपने भाई सब इकट्ठे हो हफ्ते बाद। माँ बाप जहां मर्जी रहे, उनकी मर्जी हो। एक भाई दूसरे घर जाके अपनी माँ को लेकर आए, इज्जत एहतराम के साथ माँ बाप को लेकर आया, जी अब आप मेरी तरफ रहें। ज्यादा अच्छे ताल्लुकात हो जाते हैं। हमने जहन बना लिया कि जो लाख की बात करता है वो तो रिश्ते खत्म करना चाहता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है, बल्कि रिश्ते बेहतर करता है जो इस्लाम के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारता है, कुरान और सुन्नत के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारता है। अगर वो इस नीयत से अलग हो रहा है कि हमारे मामलात बेहतर होंगे तो उनको अलग हो जाना चाहिए, इससे पहले के ताल्लुकात ज्यादा खराब हो। अब मैं फिर अपने मौजू की तरफ आऊंगा कि शोहर को अपनी बीवी पर हाथ नहीं उठाना चाहिए। अब मैं उन शोहरों से सवाल करता हूं जो अपनी बीवी पर हाथ उठाते हैं, क्या आपको नहीं पता कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अपनी बीवियों के साथ सलूक था वो कैसा था?
آپ نے کبھی نہیں سوچا صحابہ کرام کا اپنی بیویوں کے ساتھ سلوک کیسا تھا؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اب جو لوگ ہاتھ اٹھاتے ہیں نا، وہ سب سے پہلے میں ان سے یہ سوال کروں گا کہ آپ کی یہ جو حرکت ہے نا، یہ بہت ہی غلط ہے۔ ہاتھ اٹھانے کی اجازت آپ کو ہے ہی نہیں کہ آپ عورت کے اوپر ہاتھ اٹھائیں۔ گالی دینے کی اجازت آپ کو نہیں ہے۔ ہاں، اگر آپ کی بیوی بدکاری کرتی ہوئی پکڑی جائے، اللہ اکبر، یا کوئی ایسا غلط کام کرتی ہوئی پکڑی جائے تو پھر ہلکا پھلکا مارنے کی اجازت ہے۔ اس سے پہلے یہ ہانڈیا میں نمک کم ڈل گیا، یہ کپڑے اچھے استری نہیں ہوئے، گھر کی صفائی صحیح نہیں ہوئی، بچوں کو صحیح طرح نہیں سنبھالا، یا تم نے میرا یہ فلاں کام اچھے طریقے سے نہیں کیا، یا فلاں کام اچھے طریقے سے نہیں کیا، اس کام کے اوپر آپ بیوی پہ ہاتھ نہیں اٹھا سکتے۔ چھوٹے چھوٹے معاملات پر، خرچہ مانگنے پر، پیسے مانگنے پر، دوائی مانگنے پر، خوراک مانگنے پر، کپڑے مانگنے پر، جوتی مانگنے پر، یا اس طرح کے معاملات جو وہ مانگتی ہے اس پر آپ ہاتھ نہیں اٹھا سکتے۔ آپ کو کوئی اجازت نہیں دیتا کہ آپ اپنے بیوی پر ہاتھ اٹھائیں۔ ہاں، اگر بیوی غلط حرکتوں کی طرف ہے جو میں اشارہ دے چکا ہوں، اس پہ آپ کو اجازت ہے، لیکن میں ان بیویوں کی ابھی بات کر رہا ہوں جو نیک عورتیں ہیں، جو اپنے شوہر کی فرما برداری کرنے والی عورتیں ہیں، جو اپنے گھر بار کو دیکھ رہی ہیں، جو اپنی ساس اور سسر کی عزت کرتی ہیں، اپنی بھابھیوں کے ساتھ اچھے طریقے سے رہتی ہیں۔ ان کی بات کر رہا ہوں کہ ان کے اوپر اگر آپ ہاتھ اٹھاتے ہیں اور سارے معاملات کو وہ ٹھیک دیکھ رہی ہیں، تو میرے بھائی آپ ظلم کر رہے ہیں۔ آپ کو ایک ایک تھپڑ کا جواب دینا پڑے گا، آپ کو ایک ایک گالی کا جواب دینا پڑے گا، آپ کو ایک ایک نازیبہ الفاظ جو آپ نے بولے ہیں اس کا حساب دینا پڑے گا۔ اللہ کا واسطہ ایسا نہ کریں، اللہ کا واسطہ ایسا نہ کریں۔ اپنی بیوی کے ساتھ اچھے طریقے سے رہیں، اس کے جائز مطالبات پورے کریں، اس کی خوراک پوری کریں، اس کے کپڑے پورے کریں، سارے معاملات کریں۔ تو میرے بھائی، میں نے کہا تھا کہ میں ان شوہروں کے بارے میں بھی بات کروں گا جو شوہر اپنی بیویوں کے ساتھ صحیح سلوک نہیں کرتے۔ ان کو چاہیے کہ اگر وہ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آج سے اپنی اصلاح کر لیں، اللہ کی رضا کے لیے کر لیں، اس نیت سے کر لیں کہ اللہ اس عمل کی وجہ سے آپ کو جنت الفردوس میں جگہ دے دے گا انشاءاللہ۔ آپ آج ہی اپنے آپ کو بدل لیں۔ جہاں پر آپ اتنا کچھ کرتے ہیں، سارا دن تھکتے ہیں، لوگوں کی باتیں سنتے ہیں، کبھی کبھی گھر کے معاملات میں بھی کمپرومائز کر لیا کریں۔ گھر میں سختی سے رہنا کوئی آپ کی خوبی نہیں ہے۔ آپ کو دین اسلام ہر چیز کو اچھے طریقے سے ادا کرنے کی جو ہے وہ تلقین کرتا ہے۔ ہاں، اگر آپ کے سامنے میں نے پھر بتایا غلط معاملات ہو رہے ہوں، آپ سختی دکھا سکتے ہیں۔ نماز نہیں پڑھی جا رہی، میوزک چل رہا ہے، یا گھر میں بے پردگی ہے، اس میں آپ پیار سے سمجھائیں، تھوڑی سختی بھی کریں، اس پہ آپ کو اجازت ہے۔ لیکن بلا وجہ چھوٹی چھوٹی بات پر ہاتھ اٹھانا، بلا وجہ چھوٹی چھوٹی بات پر ڈانٹ دینا، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ گالیاں نکال دینا، دین آپ کو اس چیز کی اجازت نہیں دیتا۔ تو اس معاملے میں ڈرنا چاہیے، بیوی کو بھی ڈرنا چاہیے، شوہر کو بھی ڈرنا چاہیے۔ یہ دونوں جب مل جل کر چلیں گے نا، جب مل جل کر اپنے معاملات کمرے میں حل کر لیں گے نا، تو یہ پھر کامیاب جوڑا ہوگا۔ لیکن اگر ان کی بات کمرے سے باہر نکل گئی، ان کے معاملات کمرے سے باہر نکل گئے، ان کی آوازیں کمرے سے باہر نکل گئیں، تو سمجھ لینا اس دن آپ کا رشتہ کمزور ہونا شروع ہو جائے گا۔ اور جو اثرات بچوں پر پڑتے ہیں، وہ بہت ہی برے ہوتے ہیں۔ جو گالی آپ نکالتے ہیں نا، وہی گالی بچہ نکالتا ہے، اسی انداز سے نکالتا ہے، اسی انداز اور اسی الفاظوں کے ساتھ آپ حیران رہ جاتے ہیں کہ یار، اور پھر آپ اس کو ڈانٹتے، تم نے گالی نکالی۔ آپ یہ نہیں سوچتے کہ گالی آپ سے ہی سیکھی ہے، یہ غلط باتیں اس نے آپ سے سیکھی ہیں یا آپ کی بیوی سے سیکھی ہیں۔ آپ جب آپس میں لڑتے ہیں تو پھر وہ اثرات جائیں گے۔ اس لیے آپ سارے معاملات کو دیکھیں۔ تو میرا آج کا موضوع یہی تھا کہ شوہر جو ہے اپنی بیوی کے ساتھ اپنے معاملات درست رکھے اور اس کو اچھے طریقے سے سارے معاملات اس کے طے کرے اور ساری ضروریات جو اس کی جائز ہیں وہ پوری کرے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ہر عمل قرآن و سنت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔